औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आज हम लोग पढ़ेंगे शरह मिआतु आमिल की अन्नउल अव्वल। अब तक जो है वो इस सिलसिले में हम लोग तकरीबन जो है वो 87 वीडियोस बना चुके हैं। इंशाअल्लाह तबारक व तआला ये होगा हमारा पार्ट नंबर 88। अब तक जो है वो मैं आपको बता चुका हुरूफ जारा कितने होते हैं, कौन कौन से होते हैं और ये कहाँ पर दाखिल होते हैं, इनका अमल क्या होता है। ये पहली 9 हुरूफ जारा के बारे में है, तो पूरा का पूरा हम लोग हुरूफ जारा के बारे में पढ़ रहे हैं। फिर मैंने आपको बा के मुख्तलिफ इस्तेमालात बताए, फिर मैंने आपको लाम के मुख्तलिफ इस्तेमालात बताए, फिर मिन के, इला के, हत्ता के, अला के, फ़ी के, अन के, और फिर उसके बाद काफ, और फिर उसके बाद अभी जो हमारा सिलसिला चल रहा है वो चल रहा है मुज़ व मुनसू के इस्तेमालात के मुतालिक। मैं आपको ये इबारत पढ़कर बता चुका हूँ कि मुज़ व मुनसू जो है वो इब्तिदाई गायत के लिए आते हैं ज़माने माजी में, और फिर इसकी मिसाल के ऊपर मैंने कहा था कि इंशाअल्लाह तबारक व तआला हम लोग आगे बात करेंगे। तो अब जो है वो हम लोग इसकी मिसाल के ऊपर बात करते हैं। स्क्रीन के ऊपर मैंने इबारत चला दी है, इसकी मिसाल के मुतालिक आपको नज़र आ रहा होगा नहवु मा रअयतुहु मुज़ यौमिल जुमुआती औ मुंज़ु यौमिल जुमुआती। ठीक है, तो अब ये वाली इबारत हम लोग हल करेंगे। नहवु क्या है ये तो आप जानते हैं कि ये मुदाफ है, क्योंकि ये नहवु जो है वो अपने माँ बाद के लिए मुदाफ हुआ करता है और अपने मा कबल के लिए मिसालुहु मुब्तदा महजूफ की खबर होता है। तो अब हम लोग कह देंगे नहवु मुदाफ। ठीक है, हम इसका मुदाफ इलैह तलाश करेंगे हम लोग, फिर आगे चलते हैं। उसको हम लोग माँ हमें नज़र आया, ये माँ जो है वो नाफिया है। जैसे दरबा है ना, दरबा का माना होता है मारा उस एक मर्द ने। ठीक है, और माँ दरबा का मतलब क्या होता है, नहीं मारा उस एक मर्द ने। तो यहाँ पे ये जो माँ जो है क्या है, ये माँ नाफिया कहलाएगी, क्योंकि ये नफ़ी करने के लिए आई है, फ़ेले माजी को मनफी बनाने के लिए आई है। तो यहाँ पर भी बिल्कुल इसी तरह से जो है वो माँ ये क्या है, माँ नाफिया है। माँ रअयतु, अच्छा ये सीगा कौन सा है, ये सीगा जो है रअयतु, ये तू ज़मीर हमें बता रही है कि ये जो सीगा है ये सीगा वाहिद मुतकल्लिम है, फ़ेल माजी है, और ये सीगा वाहिद मुतकल्लिम है, और ये तू ज़मीर है। आपको जैसे कि मैं अभी बता चुका, और ये तू ज़मीर मरफू मुत्तसिल बारिज़ है, क्योंकि नज़र आ रही है। तो अब ये जो है वो महल रफ़ा में वाक़ है, तो हम लोग इसको क्या बनाएंगे, फ़ाइल बना देंगे। तो मा रअयतु फ़ेले माजी मनफी मारूफ, और इसमें तू ज़मीर मरफू मुत्तसिल बारिज़ इसका फ़ाइल, और हु ज़मीर क्या बनेगी, ये हु ज़मीर जो है ना ये ज़मीर मंसूब मुत्तसिल है। हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना, का कुमा कुम, ये वो वाली ज़मीर है ना, तो ये आई है और अपने आमिल से मिली हुई है। ठीक है, और ये जो है ना महल नसब में वाक़ है, मफ़ऊल वाक़ हो रही है, तो लिहाजा हम लोग इसको बना देंगे मफ़ऊल। तो मा रअयतु फ़ेल, तू ज़मीर इसका फ़ाइल मा रअयतु का, और फिर उसके बाद जो है हु ज़मीर इसका मफ़ऊल, फिर फ़ेल अपने फ़ाइल और मफ़ऊल, ये फ़ेल भी मिल गया, फ़ाइल भी मिल गया, मफ़ऊल भी मिल गया। अब आगे जिसकी मिसाल है वो तो ले लें हम लोग। आगे है मुज़। ठीक है, अच्छा ये जो मुज़ है ये क्या है, इसी के बारे में तो पढ़ रहे हैं हम लोग कि मुज़ जो है ये है क्या, ये मुज़ जो है वो हर्फ़ जर है। ठीक है, इसको हमने हर्फ़ जर बना दिए। यौमी इसके आगे ये देखें ये नकीरा है ना, क्योंकि इसमें मारफा की कोई अलामत मौजूद नहीं है। अल जुमुआती ये क्या है, ये मारफा है। क्यों मारफा है, क्योंकि ये मुअर्रफ़ बिल लाम है, और मुअर्रफ़ बिल लाम जो होता है वो मारफा होता है। तो हम लोग कहेंगे यौम मुदाफ और अल जुमुआती मुदाफिल है। अच्छा यौम मुदाफ भी है, और जो है ना ये पीछे के लिए मजरूर भी है ना, तो मतलब वो आप समझ गए होंगे, क्योंकि इसी के ऊपर ही एराब जारी होते हैं। तो यौम मुदाफ और अल जुमुआती मुदाफिल है। मुदाफ अपने मुदाफिल से मिलकर मुरक्कब इजाफी होकर फिर ये मुज़ का मुदाफ ये बन गया मजरूर। अच्छा फिर ये जार मुज़ हर्फ़ जर अपने मजरूर से मिलकर ये मुरक्कब इजाफी यौमिल जुमुआती इसका मजरूर है ना, तो ये अपने मजरूर से मिलकर ये क्या बन गया, ये बन गया मा रअयतु
فعل کا ظرف لغو، ٹھیک ہے. تو ما رأیت فعل اور اس میں تو ضمیر اس کا فاعل، ہو مفعول، اور پھر اب یہ ظرف لغو مل گیا. تو اب ما رأیت فعل اپنے فاعل، مفعول اور ظرف لغو سے مل کر یہ کیا بن گیا؟ جملہ فعلیہ خبریہ ہو گیا. اچھا، جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر اگر اسی کو ہم لوگ سمیٹنے کی کوشش کر رہے ہیں تو اسی طرح سے یہیں پر سمیٹ لیں آپ، ٹھیک ہے. اور پھر آپ یوں کہہ دیں کہ نحو مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر، اب یہ ما رأیت مذ یوم الجمعۃ، اس کو پورا کا پورا مضاف الیہ بنا کر یہ مرکب اضافی بنا دیں آپ. نحو مضاف اور یہ ما رأیت مذ یوم الجمعۃ یہ کیا بن گیا؟ مضاف الیہ. مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر پھر مثالہ مبتدا محذوف کی خبر بنا دیں آپ. یا پھر ابھی ٹھہر جائیں آپ، پہلے ما رأیت مذ یوم الجمعۃ آپ نے اس کو کر لیا، اس کی ترکیب کر لی. اب آگے چلیں، آگے ہے او. یہ او کیا ہے؟ یہ بھی حرف عطف ہے، ٹھیک ہے. اچھا، پھر یہ منذ کیا ہے؟ اس کی بھی مثال ہم لوگ پڑھ رہے ہیں، ان دونوں کی مثال ایک ساتھ ہی دے دی ہے نا. تو یہ منذ جو ہے یہ پھر کیا ہو گیا؟ حرف جر. یومی یہ کیا ہو گیا؟ یہ مضاف، بالکل سیم ایز اٹ از جیسے ابھی پیچھے ہم لوگوں نے کیا مذ میں. اچھا، پھر الجمعاتی مضاف الیہ، پھر مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ بن گیا مرکب اضافی، اور مرکب اضافی ہو کر بن گیا منصوب کا مضاف الیہ. اور پھر یہ منصوب مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر نہیں، منصوب حرف جر اپنے مجرور سے مل کر، یوم الجمعاتی مجرور نا ہے نا، منصوب جار اپنے مجرور سے مل کر یہ بن جائے گا ما رأیتہ. یہ پورا کا پورا آپ اس سے پہلے محذوف مان لینا. ما رأیتہ فعل کا ظرف مستقر، پھر ما رأیتہ فعل تو ضمیر فاعل، ہو مفعول، پھر فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر اور ظرف مستقر سے مل کر یہ جملہ فعلیہ خبریہ معطوفہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے. اب ما رأیتہ مذ یوم الجمعۃ یہ بن جائے گا معطوف علیہ او حرف عطف، اور ما رأیتہ منذ یوم الجمعۃ یہ بن جائے گا معطوف، پھر معطوف اپنے معطوف علیہ سے مل کر اب بنا دیں آپ اس کو. یہ دوسرا میں آپ کو بتا رہا ہوں اسٹیپ، کہ اس طریقہ بتا رہا ہوں آپ کو. پہلے تو میں نے کہا کہ پہلے ہی آپ پہلے والے جملے کو سمیٹ لیں اور دوسرے والے جملے کو علیحدہ آپ کر لیں. اب اگر ساتھ ملانا چاہ رہے ہیں تو معطوف علیہ کر کے آپ ایسا کریں کہ ما رأیتہ مذ یوم الجمعۃ اس کو معطوف علیہ بنا دیں، اور ما رأیتہ منذ یوم الجمعۃ اس کو بنا دیں معطوف، ٹھیک ہے. پھر معطوف اپنے معطوف علیہ سے مل کر اب بنا دیں نحو مضاف کا مضاف الیہ، پھر نحو مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی ہو کر اب مثالہ مبتدا محذوف کی خبر بن جائے گا. اور مثالہ میں مثال مضاف او ضمیر واحد مذکر غائب ضمیر مجرور متصل راجع بس ہوئے وہ مفہوم جس کی مثال پیش کی جا رہی ہے، یعنی مذ و منذ لابتداء الغایت فی الزمان الماضی. یہ جو ہے نا یہ زمانہ ابتداء غایت کے لیے آتے ہیں زمانہ ماضی میں. اس مفہوم کی طرف آپ نے او ضمیر کو لٹا کر مضاف الیہ بنا دیا مثالہ کا، ٹھیک ہے. پھر مثالہ مبتدا محذوف اپنی اس خبر سے مل کر نحو ما رأیتہ مذ یوم الجمعۃ او ما رأیتہ منذ یوم الجمعۃ اس خبر سے مل کر بن جائے گا جملہ اسمیہ خبریہ. تو الحمدللہ یہ ہمارا پارٹ نمبر 88 بھی اپنے اختتام کو پہنچا، اور مجھے امید ہے کہ یہاں تک کی جو بات ہے وہ آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی. انشاءاللہ تبارک و تعالی نیکسٹ ٹائم اگلی ویڈیو اگلی کلاس کے ساتھ ملاقات ہوگی. جب تک آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.